गुलाबी रुत सुर्ख फूलों की। सुबह नाश्ते की मेज़ पर सबने उसकी मज़महल तबीयत, सुर्ख आंखों की थकावट को महसूस किया था। तबीयत तो ठीक है बेटा, फरा बेगम ने बॉयल अंडे की डिश उसके आगे रखते हुए इस्तफसार किया। जी आंटी, मैं ठीक हूँ, वो फोक एग में फंसाते हुए बोला। लग तो नहीं रहे, आंखें आपकी बहुत सुर्ख हो रही हैं, निम्रा ने कहा। फीवर तो नहीं हो गया, आकिब ने फिक्रमंदी से कहा। आई एम परफेक्ट, ऑल राइट। आप परेशान मत हो, रात मुझे साकिब भाई याद आ रहे थे, फिर मैं सो न सका, वो अंडा खाते हुए बोला। आहा, अब तो उसकी याद ही तो रह गई है। साकिब के जिक्र पर उनके चेहरे संजीदा हो गए। फरा बेगम एक रंजीदगी से गोया हुई। वो हमसे जुदा हो गए, मगर उनकी याद कभी जुदा नहीं हो सकती। आकिब गहरी सांस लेकर कह उठा। साकिब भाई की वाइफ कहाँ होती हैं? उसने फरा बेगम से सवाल किया था और जवाब में कई रंग उनके चेहरे पर फैले थे। वो यहीं होती हैं, इसी घर में। माँ को मकरू व फरेब के जाल बुनते देखकर आकिब ने फ़ौरन कहा। इसी घर में? इट्स इम्पॉसिबल, मैंने आज तक उन्हें नहीं देखा। मुझे आए तकरीबन एक हफ्ता होने वाला है, या उस दौरान वो कहीं गई हुई हैं। वो बारी बारी इन तीनों के चेहरे देख रहा था, फिर उसकी हसास निगाहों से फरा बेगम के चेहरे पर नमदार होता तनफ़ुर बरहमीगी, निम्रा के अंदाज में लापरवाही और बेगानगी और बेचैनी छुपी न रह सकी। इनमें सिर्फ आकिब का अंदाज और चेहरा ही पुरसकून और हर किस्म की हिचकिचाहट और इज़्तिराब से पाक था। वो कहाँ जाएंगी यार, यहीं हैं। भाभी की पैदाइश से 2 माह कबल उनके वालिद का इंतकाल हो गया था। पैदाइश पर वालदा का उनके चचा ने उनकी परवरिश की, और भाभी की शादी से कुछ अरसा कबल उनके चचा का भी इंतकाल हो गया। जैसे तैसे चची और उनके बच्चों ने उनको बर्दाश्त किया। रुखसती के बाद शादी वाले दिन जब भाई की कार ट्रक से टकराई, भाई मौके पे ही हलाक हो गए। भाभी भी शदीद चोटों के बायस कई दिन हस्पताल में एडमिट रही थी। मम्मा और समरा आपी मौजज़ाना महफूज रही थी। भाभी के घर वालों ने मनहूस कहकर उनसे रिश्ता तोड़ लिया। ओह, वेरी सैड। वो हैं कहाँ? मैं उनसे मिलना चाहूँगा। वो अपने अंदर एक अजीब सी बेकल्ली और वहशत फैलते महसूस कर रहा था। इस वजदानी कैफियत में वो फरा बेगम को न देख सका था, जो शोलाबार निगाहों से आकिब को घूर रही थी। निम्रा का मूड भी ऑफ हो चुका था। दरअसल बेटा, पै दर पे हादसात उसके साथ इस तरह हुए कि वो लड़की खुद एतमादी और भरोसे से महरूम हो गई। ऐसे वक्त में मैंने उसको तन्हा छोड़ना मुनासिब नहीं समझा कि मेरा बेटा ना रहा, मगर बहू तो मेरे करीब रहेगी। दिल से लगा कर रखा हुआ है मैंने उसे। समरा निम्रा से ज़्यादा अजीज़ है मुझे। नाश्ते के बाद मिलवाती हूँ। वो बहुत अक्लमंद और बाहया लड़की है। उसकी ख्वाहिश पर ही मैं किसी को उसके मुतल्लिक नहीं बताती कि वो कहती है घर में जवान देवर मौजूद है, लोगों को रसवाई का मौका ना मिले, इसलिए वो किसी से नहीं मिलती। काफ़ी वक्त से उन्होंने अपनी इश्ताल अंगेज़ी पर काबू पाकर बात बनाई थी। राबिका से उसकी मुलाकात बहुत सरसरी हुई थी। वो चादर को अपने गिर्द लपेट कर गर्दन और निगाहें झुकाकर उसे सिर्फ सलाम कर पाई थी। फरा बेगम उसके साथ इस तरह थी जैसे कैदी के साथ कोई सिपाही अपनी निगरानी में मुलाकात करवाता है। वो भी रात वाली इस नेक दिल परी को साकिब की बेवा के रूप में देखकर खामोश रह गया था। मम्मा, क्या ज़रूरत पड़ गई थी आपको इस मनहूस से उमर को मिलवाने की? निम्रा फरा से आकर मुखातिब हुई थी। ज़रूरत पड़ गई थी, तभी मैंने मुनासिब समझा कि अब उम्र से छुपाना ख़तरनाक है, क्योंकि वो इस घर का होने वाला दामाद है। आज नहीं तो कल उस पर यह हकीकत अयां हो जाएगी। फिर आकिब कहाँ छुपाने वाला है? वो निम्रा को देखते हुए बोल रही थी। पर्पल और येलो साड़ी में निक सिक सी तैयार वो खूबसूरत लग रही थी। कहीं जा रही हो? जी मम्मा, वो मैं उमर के साथ। अच्छा अच्छा, ठीक है, जाओ। कल समरा और आतिफ आ रहे हैं, घर में ही रहना। मैं भी बेगम सज्जाद के यहाँ जा रही हूँ दरसे कुरान में। वो ड्राइवर के हमरा चली गई थी। उमर इस वक्त खिलाफ मामूल जल्द आ गया था। घर में पहले सन्नाटे ने उसका इस्तकबाल किया था। वो अपने कमरे में चला आया। हस्बे मामूल कमरा साफ सुथरा था। बेड की चादर बेशिकन थी। गुलदानों में ताज़ा फूल महक रहे थे। हर शय अपनी जगह मौजूद थी। वो शूज़ उतार कर बेड पर लेट गया। कल तक वो हैरान होता था
کہ رشیدہ کس طرح اتنی مہارت اور صفائی سے اس کی چیزوں کو سیٹ کرتی ہے۔ وہ صبح کمرہ خوب پھیلا کر جاتا تھا۔ گھر میں اکلوتا ہونے کے باعث وہ بہت لاڈلا اور چہیتا تھا۔ اسے کبھی بھی چیزیں سنبھالنا نہیں آیا تھا۔ اس کی موجودگی میں کمرہ پھیلا رہتا تھا۔ یہاں بھی یہی معمول تھا۔ آج اس پر حقیقت عیاں ہوئی تھی کہ یہ تمام سحر انگیزی رابقہ کے سلیقہ مند ہاتھوں کی تھی۔ رابقہ کے خیال سے اس کے اندر ایک ناموس سے جذبے نے سرسراہٹ کی تھی اور وہ اضطراب میں اٹھ کر کھڑا ہوا۔ بے نام سی ہلچل خاصی دیر تک ہوتی رہی تھی۔ وہ فریش ہونے باتھ روم میں گھس گیا۔ رشیدہ رشیدہ چائے کی طلب اسے کمرے سے وہاں لے آئی تھی۔ اوہ آپ! رشیدہ مارکیٹ ہے، سبزی لینے گئی ہے۔ رابقہ کچن میں اسے دیکھ کر قدرے سٹ پٹائی تھی۔ آنٹی، نمرا کوئی بھی گھر پہ نہیں ہے۔ عمر کانکھیوں سے اس کا جائزہ لیتا ہوا بولا۔ کاٹن کے سوٹ کا رنگ قدرے اڑ چکا تھا۔ پرنٹ بھی بار بار استعمال سے دھبوں کی صورت اختیار کر گئے تھے اور اس کے نازک جسم پر وہ سوٹ بہت ڈھیلا تھا۔ چہرہ دوپٹے کی اوٹ میں واضح نہ تھا۔ اس کی ذہنی حالت سہم، بے بسی اور لاچاری فرح بیگم کی دوگلی ماسک زدہ شخصیت کو ظاہر کرنے میں پیش پیش تھی۔ آنٹی درس قرآن میں گئی ہیں، شاید ساتھ نمرا بھی گئی ہو۔ آپ کو کچھ چاہیے؟ رابقہ اس کی موجودگی میں گھبراہٹ کا شکار ہو رہی تھی۔ جی چائے چاہیے، کچھ سر میں درد ہے، آفس سے بھی جلدی آ گیا اسی وجہ سے۔ وہ وہیں کرسی کھینچ کر بیٹھا ہوا تھا۔ آپ اپنے روم میں جائیں، میں چائے وہیں بھجواتی ہوں۔ رشیدہ آتی ہوگی۔ اسے وہیں بیٹھتے دیکھ کر وہ بوکھلاہٹ چھپاتے ہوئے گویا ہوئی۔ اوکے، ایکچولی میں آپ سے ایکسکیوز کرنا چاہتا ہوں۔ کل رات میں نے آپ کو نامعلوم کیا کہہ دیا۔ اس کی خوفزدہ حالت سے بے خبر وہ کہہ رہا تھا۔ کوئی بات نہیں، مجھے برا نہیں لگا، وہ کیٹل برنر پر رکھتے ہوئے بولی، لیکن میں بے حد گلٹی فیل کر رہا ہوں۔ مجھے احساس نہیں تھا کہ آپ یہاں ہو سکتی ہیں۔ کل رات آپ سے بات ہوئی تو مجھے خیال آیا آپ رابقہ تو نہیں ہیں، کیونکہ ثاقب بھائی کی فیملی ممبرز کو میں جانتا ہوں۔ میرا خیال درست تھا۔ جی۔ رابقہ کو شدید اختلاج ہونے لگا۔ عمر جا نہیں رہا تھا۔ وہ اس پر عائد جبروں یا پابندیوں سے ناواقف ثاقب کی بیوہ اور اس گھر کی بہو سمجھ کر بہت احترام اور مہذب انداز میں گفتگو کر رہا تھا، اور وہ یہ سوچ کر پریشان ہو رہی تھی اگر کسی بھی لمحے فرح بیگم یا نمرا میں سے کوئی آ گئی اور عمر کو اسے گفتگو کرتے دیکھ لیا تو وہ زندہ تربور کر دی جائے گی۔ اس خوف اور پریشانی میں وہ اسے نارمل طریقے سے بات نہ کر پا رہی تھی اور وہ چاہتی تھی کسی طرح وہ چلا جائے۔ آپ کچھ کنفیوزڈ ہیں؟ وہ اس کے اضطراب اور بے چینی کو بھانپ گیا۔ جی نہیں، آپ اپنے روم میں جائیں، چائے اور ٹیبلٹ پہنچاتی ہوں۔ عمر کو اپنی حدت کا احساس ہوا، مگر وہ کچھ سوچ کر کوئی سخت جملہ کہنے سے رک گیا۔ شاید آپ مجھے معاف نہیں کر سکی ہیں میری کل کی گستاخی پر۔ میں نے کہا نا، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ چائے کے پانی میں ابال آ چکا تھا، قہوے کی سوندھی خوشبو وہاں پھیل گئی تھی۔ رابقہ نے فریج سے دودھ کا پیکٹ نکالتے ہوئے جواب دیا تھا۔ اسی لمحے گیٹ کھلنے کی آواز آئی اور وہ دودھ کا پیکٹ اس کے ہاتھ سے فرش پر گر پڑا۔ وہ متوحش سی عمر کی طرف بڑھی۔ خدا کے لیے اب چلے جائیں یہاں سے، ورنہ بہت برا ہوگا۔ لمحے بھر میں اس کے چہرے کی سفیدی زردی میں بدل گئی۔ مارے خوف کے وہ کانپ اٹھی۔ عمر اس کی حالت دیکھ کر پریشان ہو گیا، مگر فوراً باہر آ گیا۔ رشیدہ ہاتھ میں باسکٹ پکڑے اندر داخل ہو رہی تھی۔ اسے دیکھ کر سلام کیا اور کچن کی جانب بڑھ گئی، جہاں اسے دیکھ کر رابقہ کی جان میں جان آئی۔ پھر بہت جلد عمر کی نگاہوں میں رابقہ کی حیثیت اور فرح بیگم اور نمرا کی حقیقت آ گئی۔ فرح بیگم جو مذہب پرست صوم و صلات کی پابند ہیں، پابندی سے دینی محفلوں میں شرکت کرتی ہیں۔ گھر میں بھی اکثر درس و تدریس ہوتی رہتی ہے، مگر ان کے مزاج اور طبیعت میں کہیں بھی مذہب، اخلاص اور رواداری، درگزر اور نرمی نظر نہ آتی تھی۔ اپنے سے کمتر لوگ، خصوصاً رابقہ کے ساتھ ان کا رویہ بے حد خراب تھا۔ تمام معلومات اسے رشیدہ کی زبانی معلوم ہوتی رہتی تھیں، پھر اس کی نگاہوں سے بھی کبھی کبھی فرح بیگم کی زیادتیاں گزر جاتی تھیں۔ کن سوچوں میں گم ہیں؟ اس کی آواز پر اس نے سر اٹھا کر بلو جینز، ریڈ اسٹائلش ٹی شرٹ میں سامنے کھڑی، شارٹ بالوں کی اونچی پونی، ریڈ نگینوں والے آویزے گردن میں ویسا ہی نیکلیس، میک اپ زدہ چہرے پر سب سے زیادہ نمایاں سرخ لپسٹک سے رنگے ہونٹوں والی نمرا کو دیکھا تھا۔ وہ خوبصورت تھی،
मगर बावकार नहीं। उमर ने निगाहें फेर कर कहा, मम्मी पापा का इसरार है मैं कुछ दिन छुट्टी लेकर उनके पास रहूं। यही सोच रहा हूँ अभी जाऊँ या प्रोजेक्ट डिज़ाइन करने के बाद। आपके लिए क्या प्रॉब्लम है? वीकेंड को जाएं, मंडे को वापस आ जाएं। एक दिन की छुट्टी आपकी फर्म अफोर्ड कर सकती है। वो मुस्कुराती हुई सामने बैठ गई थी और मशवरा दिया था, फर्म की जानिब से एक भी प्रेशर नहीं है मुझ पर, मगर प्रोजेक्ट से एक दिन की भी लीव फर्म के लिए बड़े नुकसान का बायस होगी, जो मैं नहीं चाहता कि किसी को मेरी वजह से प्रॉब्लम हैंडल करनी पड़े। वो नुकसान आपको तो नहीं होगा, आप छुट्टी कर लें। नहीं, मैं काम में मुकम्मल ईमानदारी और दयानतदारी बरतने का आदी हूँ। मैं काम इबादत समझकर करता हूँ। वो मुस्कुराकर बोला, वाकई इतने दयानतदार हैं आप? निम्रा हंस कर गोया हुई, मैं ज़िंदगी के हर मामले में दयानतदारी से काम का आदी हूँ। वेरी नाइस, फिर तो आप एक परफेक्ट आइडियल पर्सनैलिटी हैं। निम्रा उसकी जानिब मखमूर निगाहों से देखती हुई गोया हुई, अब आप मुझे शर्मिंदा कर रही हैं। हकीकत बता रही हूँ, गप नहीं है ये उम्र। थैंक्स, मैं यही कह सकता हूँ। वो उठते हुए बोला, मैं आपके पास आई और आप जा रहे हैं।